बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। अच्छी खबर यह है कि अल्हम्दुलिल्लाह इमरान रियाज खान साहब ने आज बाकायदा तौर पर पब्लिक अपीयरेंस दी है और पहले की निस्बत जब हमारी मुलाकात हुई थी उसकी निस्बत बहुत बेहतर थे और आज उनकी गिरफ़्तारी टली है। हाँ जी, ये तय है, आज उनकी गिरफ़्तारी टली है और उसकी डिटेल्स मैंने डेफिनेटली आपके साथ शेयर करनी है। उसके अलावा जी आज बुशरा बीबी साहिबा के लिए कल जुम्मे का दिन भारी हो सकता है। ख़बर मेरे पास कुछ है ऐसी, वो आपके साथ शेयर करनी है कि जुम्मा बुशरा बीबी के लिए क्यों है, क्योंकि कहीं हलचल है उनकी गिरफ़्तारी के हवाले से। शेख रशीद साहब के मुकदमात में पुलिस खुद कह रही है बंदा मासूम है और आज जजों को भी पता है कि क्या हो रहा है शेख रशीद साहब के साथ। सब कुछ पता है, लेकिन उसके बावजूद ये सिस्टम चल रहा है ना, ये है इस सिस्टम की तबाहकारियाँ। ये है हमारा बेड़ा गर्क होने की बहुत सी वजूहात कि इन सब चीज़ें जजेस को भी पता है, पुलिस को भी पता है, निज़ाम को भी पता है कि कहाँ कौन क्या कर रहा है, और उसके बावजूद हम ये सिस्टम लेके चल रहे हैं। और ये है हमारी असल मजबूरियाँ जिनकी बिना पर है। और आर्मी चीफ़ की मुलाकात हुई निगरान वज़ीर आज़म से, उसके कुछ मामलात हैं वो मेरे पास हैं कि इस वक्त क्या ज़रूरी है मुलाकात। चीज़ें आपके सामने रख देता हूँ। सबसे पहले आज मैं बुशरा बीबी से शुरू करता हूँ। नैब ने आज बुशरा बीबी साहिबा को तलब किया बता, हालांकि 17 नवंबर तक वो वैसे ज़मानत पर हैं और 190 मिलियन पाउंड केस में। हालांकि नैब ने इस पर सवालनामा बुशरा बीबी को दिया हुआ है ना, अलकादिर और 190 इकट्ठे ही हैं, उनका बस ज़मानत है और सवालनामा दिया था। बुशरा बीबी ने आज अपना तहरीरी जवाब जो था ना, उन सवालनामे के जो जवाब थे अपने वकील नईम हैदर पंचोता के साथ ज़रिए उन्होंने जमा करवा दिया और आज के दिन हाज़िरी से ना इस्तिस्ना उन्होंने मांगा। उन्होंने कहा मेरी कोई ज़ाती वजूहात हैं, और ज़ाती वजूहात मैं भी आपको बताता हूँ। जुमरात का दिन है ना, बुशरा बीबी ने इमरान खान साहब से मुलाकात की, जुमरात को उनकी फैमिली से मुलाकात का होता है, तो आज मैं पेश नहीं हो सकती, आइंदा हफ्ते की तारीख दे दें, यकीनन मैं पेश हो जाऊँगी। ये उन्होंने जवाब लिख के भेज दिया। अच्छा, अब आइंदा हफ्ते तक बुशरा बीबी के पास 17 नवंबर तक यानी कल तक के लिए उनकी ज़मानत है। अब तो इसका मतलब उनको एक नई ज़मानत के लिए भी अप्लाई करना होगा क़ब्ल गिरफ़्तारी के लिए ना, बेल बिफोर अरेस्ट, अगर आइंदा हफ्ते की तारीख मिलती है तो ये एक चीज़ है। और तब तक ज़मानत ख़त्म हो चुकी होगी और दोबारा पेशी से पहले उनको ज़मानत क़ब्ल गिरफ़्तारी करनी होगी। लेकिन मेरे पास ख़बर ये है कि बुशरा बीबी के लिए ना गिरफ़्तारी के हवाले से मामलात बहुत सीरियस नोट के ऊपर चले गए हैं। कल का दिन, जुम्मे का दिन उनके लिए हम हो सकता है, बुशरा बीबी कल गिरफ़्तार हो सकती हैं। ठीक है जी, नहीं तो जुम्मा या हफ्ता ये हो जाएगा, तो ये बहुत करीब है। और क्योंकि बुशरा बीबी के लिए मैंने बताया कि मुझे कई हलचल की इतलात हैं कि उसके बगैर नहीं गुजारा, उनको अंदर किए बगैर गुजारा नहीं है मामलात, क्योंकि आगे जो प्लान है ना उसमें बुशरा बीबी का किरदार बहुत अहम हो सकता है। तो इसलिए उनको खामोश रखना या उनको पर्दा स्क्रीन से ज़रा साइड पर रखना वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और उधर बुशरा बीबी साहबा ने कल एक दरख्वास्त दी थी कि मेरी इमरान खान साहब से मुलाकात जो है ना वो ज़रा प्राइवेसी में कराई जाए। इतनी विजिलेंस के साथ मुलाकात होती है, 2-3 एहलकार उधर बैठे होते हैं, हम कोई बात भी नहीं कर सकते, तो हमारी प्राइवेसी में एक मुलाकात कराई जाए। तो आज दूसरी दरख्वास्त बुशरा बीबी ने दी। ये 100 बातें होती हैं, मियाँ बीवी की 100 बातें होती हैं, फैमिली की बातें होती हैं, पार्टी की बड़ी बातें होती हैं, बहुत सी ऐसी चीज़ें होती हैं, कोई हिदायत देनी होती है, ये सब चीज़ें होती हैं। तो आज दूसरी दरख्वास्त उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर की और दरख्वास्त ही सीधा चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब के ख़िलाफ़ उन्होंने दरख्वास्त दायर की है बुशरा बीबी साहबा ने। उन्होंने कहा हमें आपके ऊपर एतमाद ही नहीं है, और वो बिल्कुल सही कहती है, उनके फ़ैसलों पर किसी को भी एतमाद नहीं है। जिस तरीके से जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब का जो तराजू का तगड़ा है ना, वो क्या कहते हैं, तराजू का जो पलड़ा है ना, वो अजीबोगरीब तरीके से चल रहा होता है। पर ये बस ये सब बातें ज़ुबान-ए-ज़द आम है, मैं कोई उनके फ़ैसलों पे तनकीद कर रहा हूँ, मैं जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब के ऊपर तनकीद नहीं कर रहा, तो इतनी मुझे इजाज़त है तो मैं तभी कर रहा हूँ। तो उनके नहीं है उनके फ़ैसलों पर किसी को एतबार। तो वो कहते हैं जितने भी केसेस बुशरा बीबी ने अपने वकील नईम हैदर पंचोता के ज़रिए उन्होंने उस जज के ऊपर खुद ही सीधे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के पास पहुँच गए। उन्होंने कहा जितने भी केसेस आपके सामने मुकर्रर हुए उनमें हर केस में एक ही तरह का फैसले आ रहे हैं जो हमारे ख़िलाफ़ हैं, और जितने भी हमारे मुकदमात हैं उन्हें इस बेंच से मुंतकिल किया जाए। खैर उन्होंने नहीं बात मानी और इस्तदा की गई बुशरा बीबी साहिबा की तरफ से कि, और वाकई ऐसा है भी, और क्योंकि जितने भी डीबी बेंच यानी जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब जो फैसला करते हैं उसके बाद वो रिव्यू के लिए जाते हैं तो 1 डिविजनल बेंच बन जाता है ना, 2 रुकनी बेंच। जितने भी डिविजनल बेंच हैं वो ज़ाहिर बात है वो उनके ज़ेर ताब या ज़ेर तसल्लुत नहीं होंगे,
وہ تمام کے تمام پاکستان تحریک انصاف کو یا عمران خان صاحب کے کیسز میں ان کو ریلیف مل رہا ہے. جسٹس بابر ستار لے لیں, جسٹس جہانگیر لے لیں, جو مرضی لے لیں آپ, کیانی صاحب لے لیں, جو مرضی لے لیں آپ, تو وہ یہ سب ہے. تو اس کا بعد چیزیں سامنے پتہ چل رہی ہیں کہ یہ واحد شخص ہیں جو ایک پراپر ایک مائنڈ سیٹ کے ساتھ چلا جا رہا ہے. تو اسی پہ انہوں نے اعتراض بھی کیا جی, اور دیگر ججز انصاف دے رہے ہیں. تو چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے نا ظاہری بات کی, عامر فاروق صاحب کہتے ہیں پی ٹی آئی کی درخواست ہو تو سنتے ہی نہیں ہے, ایک سرٹن ٹائم لگا دیتا کہ عمران خان صاحب کو اور رگڑا لگتا رہے اندر. اچھا اس کے بعد درخواست پہ فیصلہ دینا ہو تو اس پہ بھی ایک طوالت ہوتی ہے, فیصلہ محفوظ کر دیا جاتا ہے. اس کے بعد ان درخواستوں میں ایمبیگوٹی تو ڈاکٹر سیفر اپنا کیس چل رہے ہوتے ہیں. یہ سب چیزیں سب کو پتہ ہے کہ عامر فاروق صاحب کیسے چل رہے ہیں. اور ہاں یہ کہا جا رہا ہے سوشل میڈیا پہ یہ پی ٹی آئی بہت غلط کر رہی ہے, جو جج اب آپ کے متعلق آپ کی مرضی کا فیصلہ نہ دے اس کے اوپر تنقید کریں. بھائی پی ڈی ایم نے کیا کیا ہے؟ پی ڈی ایم تو سپریم کورٹ کے اگینسٹ آ کے کھڑی ہوئی تھی. پی ڈی ایم تو جسٹس عمر عطا بندیال صاحب, جسٹس مظہر علی اکبر نقوی صاحب, جسٹس اعجاز الاحسن صاحب, اور پتہ نہیں کس کس جج کا نام لیتی تھی پریس کانفرنسز کے اندر, اور پوری اسمبلی کے سیشن کر ڈالے انہوں نے سپریم کورٹ کے اوپر, اور نام لے کے بتایا کیوں نہیں دیتے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو کیس, کیوں نہیں دیتے جسٹس طارق کو کیس, کیوں نہیں دیتے جسٹس امین کو کیس. یہ پریسیڈنٹ پی ڈی ایم نے سیٹ کیا ہے کہ آپ جج کے اوپر اعتراض کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو ذرا تھوڑا سا دھیان سے بات کیا کریں. 100 باتیں ہیں, کتنی الٹیاں کھانی ہیں آپ لوگوں نے, کتنی الٹیاں کھانی ہیں. تو بہرحال ان دونوں چیزوں کو ذرا ضرور دیکھیں. تو تیسری اور اہم خبر وہ عمران ریاض خان صاحب سے متعلق جی. آج بڑے عرصے بعد انہوں نے پبلک اپیئرنس دی اپنی مسنگ ہونے کے بعد, اور وہ بھی عدالت میں دی, اور ان پر ایف آئی اے نے نا کچھ مقدمات بنائے تھے ان کے مسنگ ہونے کے بعد, اور میں نے کہا تھا یہی وہ مقدمات ہیں جو عمران ریاض خان کی واپسی کی خبر دیں گے. آپ کو یاد ہوگا میرے پرانے بلاگس میں کہ یہ چیزیں اندیا ہیں کہ عمران ریاض خان گرفتار ہو کے ایک بار سامنے ضرور آئیں گے, کچھ بھی ہو جائے. تو ہوپس بھی میں نے آپ کو یہ خود ہی دی تھی. تو ایف آئی اے نے کچھ مقدمات بنائے تھے, تو آج وہ سیشن کورٹ میں پیش ہوئے ضمانت قبل از گرفتاری کے لیے. 27 نومبر تک ان کو ضمانت تو مل گئی ہے جی. اب ہو سکتا ہے ایف آئی اے میں تحقیقات کے اندر وہ پیش ہو جائیں, یہ بھی ہو سکتا ہے. تو پوچھا کسی نے کہ آپ کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہوا, تو انہوں نے منہ سے کچھ نہیں بولا, انہوں نے یوں اشارہ کیا کہ نہیں. اور ہاں نعرہ ضرور لگایا پاکستان زندہ باد کا, نعرہ ضرور لگایا پاکستان زندہ باد کا. تو یہ عمران ریاض خان کی گرفتاری میں عدالت آئے ہوئی, عدالت کو بھی پتہ ہے کہ کون کدھر کھڑا ہے, سب کو پتہ ہے. آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں شیخ رشید صاحب کی ضمانتیں تھیں. اندرون سندھ میں 2 کیس ہیں نا, شیخ رشید صاحب ایک موچکو اور ایک لسبیلا میں 2 مقدمات ہیں. تو اس پر ضمانت پر سماعت تھی, تو ایس ایس پی انویسٹیگیشن وغیرہ کو طلب کیا تھا. انویسٹیگیشن افسر ڈی ایس پی صاحب پہنچے بھی ہیں. تو شیخ رشید صاحب سے عدالت نے پوچھا, جج جہانگیری صاحب نے انہیں پوچھا, انہوں نے کہا شیخ صاحب چلا کاٹ کے بھی آپ کی جان نہیں چھوٹی. اوئے ہوئے, صرف سنے جج کو پتہ ہے, صرف یہ دیکھیں آپ. انہوں نے کہا آپ کی جان نہیں چھوٹی, آپ پہ تو 780 لگ گیا ہے سندھ میں, یعنی دہشت گردی لگ گئی آپ کے اوپر. تو وہ مسکرایا, اور انہوں نے کیا کہنا تھا. بہرحال جو ڈی ایس پی تھا تفتیشی افسر خود کہہ رہا ہے, انہوں نے کہا یہ سیاسی معاملات ہیں, یہ ایف آئی آر تو بنتی نہیں تھی, میرے پاس ہوتی تو میں اس کو کب کا خارج کر دیتا. بہرحال میرا تبادلہ ہو چکا ہے, اور اگلی باری کوئی اور افسر پیش ہوگا. تو فوراً ڈپٹی اٹارنی جنرل صاحب کہتے ہیں نہ سر, ہائی کورٹ میں کہہ رہے ہیں ان کا بیان جو ہے نا وہ عدالت کے ریکارڈ کا حصہ نہیں بنانا آپ نے, ورنہ ان کی نوکری چلی جائے گی, ورنہ ان کے خلاف کارروائی شروع ہو جائے گی. وہ تفتیشی خود کہہ رہی ہے ایف آئی آر جھوٹی ہے, سیاسی ہے, تو اس کے بعد کیا رہ جانا ہے. انہوں نے کہا یہ تو بڑی ایمانداری سے کر رہے ہیں. اچھا دوسری بات, یہ بیان ریکارڈ پہ نہ لیں ورنہ نوکری سے جائیں گے. اور عدالت نے بھی یہی کہا کہ جی ہم آپ کا, ڈی ایس پی صاحب کو کہا کہ ہم آپ کا جو بیان ہے نا وہ ریکارڈ کا حصہ نہیں بنائے ورنہ آپ کی نوکری چلی جائے گی. یعنی عدالتوں کو بھی پتہ ہے کیا ہو رہا ہے, عدالتوں کو بھی پتہ ہے یہ سب سسٹم کیسے چل رہا ہے. مگر دکھ یہ ہے کہ یہ سسٹم پھر بھی چل رہا ہے, یہ بڑی بات ہے. میرا اس پورے ولاگ کا کریکس یہ ہے, ہر ایک کو پتہ ہے, لیکن پھر بھی ہم گھسیٹی جا رہے ہیں اس سسٹم کو, رگیتی جا رہے ہیں اس سسٹم کو. یہ چیز ہے, اس تباہی کا سب کو پتہ ہے. اچھا بہرحال آرمی چیف
اور نگران وزیر اعظم انوار اللہ کاکڑ صاحب، ان کی ملاقات ہوئی ہے، اور ملکی سیکیورٹی پہ ڈیفینیٹلی اپ کمنگ الیکشن اور یہ جو کریک ڈاؤن چل رہا ہے اس ٹائم، اور غیر ملکی جو پاکستان میں غیر قانونی طور پہ مقیم ہے، اسپیشلی جس میں افغانستان ہے، اس کے معاملات، اسمگلنگ، میں نے آپ کو بتا دیا تھا کہ اب آئی ایم ایف نے، میری بات کو مارک کر لیجیے گا، اب آئی ایم ایف نے آپ کا نیا پروگرام کلیئر کر دیا ہے، اب ہمارا کریک ڈاؤن کا نیکسٹ لیول شروع ہونے لگا ہے، ڈالرز کے اوپر بھی اور اسمگلنگ کے اوپر بھی، دیگر اہم چیزیں اسی طرح کی ڈسکس ہوئی ہیں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔